अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तो आज मक्का मुकरमा के अंदर हज का सबसे अफजल रुकन अदा किया जा रहा है, दूसरी तरफ आज पाकिस्तान के अंदर हज वाले दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अल-कादिर ट्रस्ट केस की समाअत होती है। पाकिस्तानियों को उम्मीद थी, मुख्तलिफ सहाफ़ियों ने इस हवाले से दावे किए थे कि ईद से पहले इमरान खान रिहा हो जाएंगे, आइनी और कानूनी तरीके से हो जाएंगे, अल-कादिर ट्रस्ट के अंदर इमरान खान की सज़ा सस्पेंड हो जाएगी। मैंने आपको बताया था कि कोई उम्मीद नहीं है। अगर आज इमरान खान की सज़ा सस्पेंड हो भी जाती है तो जो 8 केसेस हैं 9 मई वाले, उनकी समाअत 16 जून को रखी गई है, तो इमरान खान की रिहाई के कोई चांस नहीं बन रहे। बहरहाल लोगों ने उम्मीदें वाबस्ता की हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर से, कि वहाँ से आज कोई मौजज़ा हो जाएगा। शायद जज साहब कोई इंसाफ वाली उनकी जो शर्मो हया है वो जाग जाए, कोई सेंस प्रिवेल करेगी, कोई ये जो यकजहती इंडिया से जीते, फील्ड मार्शल एक बंदा बन गया, कौम एक हो गई। हो सकता है कि इस इत्तेहाद को बरकरार रखने के लिए, अगरचे समड़ियाल के इलेक्शन के अंदर वो सारा इत्तेहाद टूट गया था, लेकिन हो सकता है कि कुछ हो। लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर क्या तमाशा हुआ, इससे पहले अल-कादिर ट्रस्ट वाले केस में क्या तमाशा हुआ, तो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पीटीआई के वकला की बड़ी तादाद पहुंची। मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, सोशल मीडिया, बड़े बड़े वकला, सलमान सफदर, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब और दीगर, छोड़ दें मजहर बरलास को, कि मजहर बरलास ने क्या दावा किया था। खुद बैरिस्टर गौहर कह रहे थे कि अल्लाह का शुक्र है 5 जून को केस लग गया है, ईद से पहले इमरान खान की रिहाई हो जाएगी, बड़ी खुशखबरी आ जाएगी। तो सबसे बड़ी ट्रक की बत्ती तो बैरिस्टर गौहर ने लोगों को दी हुई थी, जो एहतजाज भी नहीं करने दे रहे थे और बार बार कह रहे थे कि छोड़ो इत्तेहाद को, एहतजाज को, हमने एहतजाज करके क्या करना है, साड़ी गल हो गई है, हमारे राब्ते हो गए हैं, हमने जस्टिस सरफराज डोगर से भी मिल के बात कर लिया, ये देखो केस लग गया है, इमरान खान बाहर आ जाएंगे। इमरान खान की बहनें भी और दीगर लोग भी बड़ी तादाद में वहाँ पहुँचे हुए थे। इसके बाद समाअत हुई, नैब की टीम आई, उन्होंने कहा कि हमें तो नोटिस ही रात को मिला है। यानी पूरे पाकिस्तान में इस बात के हवाले से शोर मचा हुआ था कि 5 जून को इमरान खान के केस की समाअत होने जा रही है, लेकिन नैब की टीम जो है वो अंधी होकर सोई हुई थी, बहरी होकर सोई हुई थी, और उन्होंने कहा है कि जी रात को हमें पता चला है, हमारी तो तैयारी कोई नहीं है, हमें तो 2-4 हफ्तों का वक्त दिया जाए। तो लतीफ़ खोसा ने कहा कि इनको पूरे साल का वक्त दे दें, इनकी तैयारी नहीं है, इनकी तैयारी होनी भी नहीं है, इनको पूरे साल का वक्त दे दें। बहरहाल नासिर जावेद राना, जिन्होंने इमरान खान को सजा सुनाई है, उनका कंडक्ट जस्टिस बैरिस्टर सलमान सफदर की जानिब से सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने रखा गया और बताया गया कि ये किस तरह के लोग हैं, किस तरह के केस हैं और किस तरह का ये जज है। लेकिन जस्टिस सरफराज डोगर ज़ाहिर है 15वें नंबर से लाकर जब आप एक 2 नंबर जज को इस तरह बिठा देंगे, इन फ्राडियों को बिठा देंगे, तो फिर वो फैसले क्या करेंगे। वहाँ पर दलाइल की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहाँ पर सबूतों की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहाँ पर तो बस इशारे चलते हैं। फौरी तौर पर उन्होंने कहा कि ठीक है जी, केस डिसमस, केस आज के लिए मुलतवी, अब आगे छुट्टियाँ हो रही हैं, ईद की तैयारी भी करनी है, कुर्बानी के बकरे भी तलाश करने हैं, दीन पर भी तो अमल करना है ना। इंसाफ गया भाड़ में, इंसाफ करके क्या करना है, दीन पर अमल करें, कुर्बानी जो अफजल इबादत है ये जरा करें, तो चले छुट्टी करें। अब 11 जून के बाद दोबारा समाअत होगी, यानी 11 जून को अब समाअत रखी गई है और आज इतनी सी समाअत हुई। पीटीआई को बड़ी उम्मीदें थी, इतने वकला, इतने लीडरान पहुंचे और नैब ने जाके टाइम मांग लिया और जज साहब ने टाइम दे भी दिया। उन्होंने ये नहीं कहा कि आपकी पहले से तैयारी नहीं थी, कब का मैंने नोटिस दिया हुआ था, कब से ये केस नहीं लग रहा था, उन्होंने बस टाइम दे दिया। जाहिर है बूट पालिशियों से यही उम्मीद है, और फिर वो जो चिराग थे या जो उम्मीद थी वो बुझ गई कि इमरान खान का ईद से पहले कोई रिहाई का चांस नहीं है, और ईद के बाद भी मैं बताऊं तो कोई नहीं है। ये सच्ची बात है। ऐसे ही लोगों को लॉलीपॉप दिया जाता है कि इमरान खान आ रहा है, अब वो जा रहा है। जब तक लोग नहीं निकलेंगे, जब तक इस मुल्क के अंदर बड़े पैमाने पर मूवमेंट नहीं चलेगी, ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट किसी सूरत इमरान खान को रिहा करने को तैयार नहीं है, क्योंकि ये खौफजदा हैं, ये इंसाफ से खौफजदा हैं, आइन से खौफजदा हैं, ये इमरान खान के बाहर आने को अफोर्ड नहीं कर सकते। बहरहाल
کچھ دیگر خبریں، ایک تو حج پڑھا جا رہا ہے اور جو آج رکن اعظم وقوف عرفہ وہ ادا کریں گے، حج کا خطبہ دیا جائے گا۔ دوسری طرف رات کو ایک خبر آپ کے سامنے رکھی تھی کہ ایک اہم رہنما کی پی ٹی آئی کے اندر واپسی ہونے جا رہی ہے، اور کچھ اشارے ایسے تھے کیونکہ وکیل فیصل چودھری نے اعلان کیا تھا تو ایسا لگ رہا تھا کہ شاید وہ فواد چودھری کے حوالے سے دعویٰ کر رہے ہیں۔ اب یہ دعویٰ سامنے آیا ہے کہ محمد زبیر، اسد عمر کے بھائی محمد زبیر، جو پہلے نون لیگ میں تھے، مریم نواز اور نواز شریف کے ترجمان تھے، انہوں نے پی ٹی آئی کے اندر شمولیت اختیار کی ہے۔ عمران خان نے ان کی پی ٹی آئی کے اندر شمولیت کے حوالے سے منظوری دے دی ہے، تو محمد زبیر اب پی ٹی آئی کا حصہ بننے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف J-10C چائنا کے وہ طیارے جس کے ذریعے پاکستانی طیاروں نے بھارتی رافیل کو گرایا، ان کی مارکیٹ بڑھ گئی ہے، اور انڈونیشیا آپ کو بتایا تھا انہوں نے کوئی $8 بلین کے رافیلز خریدنے تھے، انہوں نے وہ ڈیل کینسل کر دی ہے، اور اب خبر یہ ہے کہ انڈونیشیا نے J-10C چائنیز طیارے خریدنے کے لیے چائنا کے ساتھ رابطہ کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جنرل ساحر شمشاد مرزا کا ایک انٹرویو سامنے آیا ہے جس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ پاکستان نے چائنا کا اسلحہ ضرور استعمال کیا ہے، جیسے انڈیا کے پاس امریکن اسلحہ ہے، رشین اسلحہ ہے، اور انہوں نے وہ اسلحہ ہمارے خلاف استعمال کیا، تو اس طرح ہم نے بھی چائنا سے اسلحہ خریدا ہوا ہے، ہمارا اپنا اسلحہ بھی ہے، لیکن مکمل طور پر یہ جو ہم نے جنگ جیتی ہے، بھارت کو جو ہم نے سبق سکھایا ہے، وہ ہم نے اپنی طاقت یا اپنی پلاننگ کے ساتھ بھارت کو شکست دی ہے۔ دوسری طرف ایئر ڈیفنس سسٹم مکہ کے اندر ڈپلوائے کر دیا گیا ہے کہ حج کا موقع ہے، ایک بڑا ایونٹ ہے، کوئی ملک بھی حملہ کر سکتا ہے، دھاوا بول سکتا ہے اور بڑی تباہی نہ ہو جائے، تو ایئر ڈیفنس سسٹم مکہ کے اندر تعینات کیا گیا ہے۔ پھر عمران خان کی جانب سے سرخ لکیر کھینچ دی گئی ہے، پی ٹی آئی پر بڑا واضح کر دیا گیا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کا بائیکاٹ کریں، یہ 2 نمبر بندہ ہے ایاز صادق، یہ اوپر سے بڑا اچھا بنتا ہے تقریروں کے اندر، لیکن اصل میں تو یہ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہے، بوٹ چاٹ ہے، تو اس کا مکمل طور پر بائیکاٹ کریں۔ خبر ہے کہ پی ٹی آئی کا اسپیکر قومی اسمبلی کے بائیکاٹ کا فیصلہ عمران خان نے پارٹی پارلیمنٹیرین کے سرکاری دوروں پر پابندی عائد کر دی، کوئی رکن اسپیکر کے وفود میں بیرون ملک نہیں جائے گا، اسپیکر کی جانب سے مدعو کردہ دیگر تقریبات میں بھی پی ٹی آئی کا رکن شرکت نہیں کرے گا۔ پھر ایک اور خبر ہے کہ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے نکال دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈائریکٹوریٹ امیگریشن اور پاسپورٹ کی رپورٹ جمع، فواد چودھری کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے گزشتہ روز 4 جون کو نکالا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 25 ستمبر 2024 کو نام نکالنے کا حکم دیا تھا، اور تقریباً آدھا سال گزر جانے کے بعد آج اس فیصلے پر عمل درآمد ہوا ہے۔ بہرحال چیزیں بڑی واضح ہو گئی ہیں، اگر عمران خان ڈیل کے لیے راضی ہو جاتا تو آج عمران خان کی ضمانت ہو جاتی، عمران خان آج باہر ہوتے، اور ظاہر ہے اب ان کے حق میں فیصلہ نہیں آیا، اور جس طرح کی سماعت ہوئی ہے اس سے لگ بھی یہ رہا ہے کہ اب دمادم مست کلندر ہی ہوگا۔ یہ جو ٹرک کی بتیاں تھیں اور اتنے لمبے عرصے سے کہا جا رہا تھا کہ تحریک چلنے لگی ہے، نہیں چلنے لگی، باتیں ہو رہی ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں، فلانا ہو رہا ہے، ڈھمکانا ہو رہا ہے، امریکہ سے وفد آیا ہوا ہے، ڈیل ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ سب ٹرک کی بتیاں ہیں، اور ان سب سے کچھ بھی پی ٹی آئی کو حاصل نہیں ہونے والا جب تک لوگ خود نہیں نکلیں گے اور اسٹیبلشمنٹ کی گردن پر پاؤں نہیں آئے گا، اتنی دیر تک یہ ڈرپوک لوگ کسی بھی صورت خان کو رہا کرنے والے نہیں ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔